अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि आज DGIS-PR ने बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान खान के हवाले से क्या बात की गई और सबसे अहम चीज के जुडिशरी के हवाले से आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने क्या पैगाम दिया, इदारों के हवाले से क्या बातें की और फैज हमीद का जो मामला है उसके अंदर जो जो भी इन्वॉल्व है उनको किस किरदार तक जो वो पहुंचाने की बातें की गई। तमाम तफसील आज के शॉर्ट व्लॉग के अंदर आपको दी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली देर किस बात की अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, बेसिकली जब भी कोई DGIS-PR प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है तो ये फर्द वाहिद की या फिर आर्मी चीफ की जो है वो जुबान नहीं होती, बल्कि पूरी की पूरी जो आर्मी है पूरे के पूरे इदारे का जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो सामने लाया जाता है। आज जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तीन इसके अहम जो है वो स्टेप्स हैं। एक स्टेप के अंदर तो जाहिर है वो 9 मई का मामला है, फिर दहशतगर्दी है, उनके हवाले से बात की गई। दूसरे स्टेप के अंदर पाक फौज ने अपने खुद एहतसाबी के अमल जिसके तहत जो है वो फैज हमीद जो कुछ भी करते रहे उनके खिलाफ जो कोर्ट मार्शल फील्ड कोर्ट मार्शल जो है वो हो रहा है उसके ऊपर बात की और साथ में इमरान खान के हवाले से भी बात की गई। तो ये तीनों स्टेप हैं जो कि शॉर्टली आपके सामने रखते हैं। पहली तो बात यह है कि चूंकि फैज हमीद का मामला जो है वो रिसेंटली हुआ था और उसके बाद एक पूरे पाकिस्तान के अंदर एक तहलका समाचा हुआ था, बड़ी बड़ी जो है वो गिरफ्तारियां देखने में आई थी, लेकिन एक सवाल जो है वो पैदा हो रहा था कि क्या अब इमरान खान साहब को टाइट किया जाएगा, इमरान खान साहब को भी लेके मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जाया जाएगा या फिर फैज हमीद साहब जो है वो क्या वादा मुआफ गवाह बनने जा रहे हैं इमरान खान के हवाले से। तो आज DGIS-PR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बहुत सी चीजों से पर्दा जो है वो उठा दिया या फिर बहुत से जो हमारे सवाल थे ना ज़हनों के अंदर उठ रहे थे उनका उन्होंने जवाब दे दिया। DGIS-PR ने बड़े वाज़ेह अंदाज के अंदर कह दिया कि पाक फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, यानी कि पाक फौज का कोई सियासी एजेंडा नहीं है। फौज ना तो किसी सियासी जमात की मुखालिफ है और ना ही किसी सियासी जमात की तरफदार है। यानी कि एक पॉइंट ऑफ व्यू जो बन रहा है कि पाक फौज जो है वो अभी गवर्नमेंट के साथ है। और बेसिकली आगे चल के DGIS-PR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कहा था कि ये ऑफिशियली जो रिलेशन होता है ये गवर्नमेंट और इदारे के दरमियान तो रहता है, कोई भी गवर्नमेंट आ जाए उसके और इदारे के दरमियान जो एक तवाज़न है वो तो उसी तरीके से बरकरार रहता है। और उसी चीज को देखते हुए ये मतलब चीजें सामने आ रही थी कि अभी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो नून लीग के पढ़ने के अंदर उसने अपना वजन डाल दिया है, इमरान खान को खत्म करने के ऊपर आई हुई है। तो इन चीजों को देखते हुए उन्होंने ये कह दिया कि पाक फौज जो है बतौर इदारा हम न तो किसी पार्टी के तरफदार हैं और ना ही किसी पार्टी के हम जो है वो मुखालिफ हैं, हमारा कोई सियासी किसी किस्म का एजेंडा नहीं है। फिर उन्होंने कहा जी अगर फौज में कोई शख्स अपनी जाती मुफाद या फिर जाती फायदे के लिए किसी एक मखसूस सियासी एजेंडे को परवान चढ़ाता है तो पाक फौज का जो खुद एहतसाबी का अमल है वो ऑटोमेटिकली हरकत के अंदर आता है। जैसे आप देख लेना, पहले 9 मई का वाकया हुआ था, 9 मई के बाद दर्जनों फौज के सीनियर अफसरान थे, उनको फौरी तौर पर खुद एहतसाबी के अमल के तहत सजाएं सुनाई गई थी। वो दर्जनों लोग वो थे जो 9 मई के मामले को हैंडल टेक अप नहीं कर सके। फिर 9 मई के वाकये के अंदर कहीं पर उनके कोई ऐसे शवाहिद नजर आए कि उन्होंने कहीं पर तरीके इंसाफ का जो फितना था उसको डील दी या फिर कहीं बैकडोर चैनल्स के जरिए से कहीं किसी के अगर राब्ते थे तो उन तमाम के तमाम को पाक फौज ने खुद एहतसाबी के अमल को अपनाते हुए बिना किसी पिटीशन के बिना किसी शिकायत के बजाते खुद जो है वो उनका ट्रायल किया, फिर उनको सजाएं दी। और रिसेंटली आप देख लें कि पाकिस्तान के अंदर ये पहली बार हुआ है कि DGISI के ओहदे के ऊपर रहने वाला शख्स, 2 बार कोर कमांडर रहने वाले शख्स को जो कि अपने दौर का सबसे ताकतवर आप कह सकते हैं DGISI था जो पूरे पाकिस्तान को कंट्रोल कर रहा था और इमरान खान के बकौल जो पाकिस्तान का सियासी मामला था और कैसे जो वो असम्बलियों के अंदर लोगों को लाया जाता था, कैसे जमातें बनाई जाती थी, कैसे जमातों को तोड़ा जाता था। तो ये इमरान खान ने जो चीजें एविडेंस सामने दिए हैं, जो बातें की हैं, तो उसे यूं लग रहा है कि वो पाकिस्तान के मोस्ट पॉपुलर मोस्ट पावरफुल जो है वो फैज हमीद साहब जो वो शख्स थे, लेकिन उनको भी पाक फौज ने उनका फील्ड कोर्ट मार्शल जो है वो शुरू किया गया। और वो फील्ड कोर्ट मार्शल जो उनका शुरू हुआ, जाहिर है एक दरख्वास्त आई थी जो वो वजारत दिफा के जरिए से, पहले सुप्रीम कोर्ट ने मामला देखा, फिर वजारत जो दिफा है उनके पास वो चीज गई, फिर उस जरिए से फैज हमीद साहब तक पहुंचा गया। वो तो एक उनका अंसर था ना जिसके जरिए से उनको जो वो पकड़ा गया, वो जो उनका वो प्रॉपर्टी का मामला था। लेकिन उसके अलावा भी
ان کے جو اپنا آرمی ایکٹ جو ہے وہ ان کے اوپر جو ہے وہ نافذ ہوا ہے، چونکہ کچھ انہوں نے اس کی بھی وائلیشن کی ہے، ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کی ہیں جو کہ ان کو نہیں کرنی چاہیے، جس کو ان کو آئین پاکستان یا پھر آرمی ایکٹ جو ہے وہ جس چیزوں کی اجازت نہیں دیتا تھا، تو آج ان کا فیلڈ کورٹ مارشل ہو رہا ہے۔ یہ بڑا سخت کورٹ مارشل ہوتا ہے، ایک تو ہوتا ہے نا سمپل کورٹ مارشل، فیلڈ کورٹ مارشل جو ہوتا ہے میرے خیال میں آخری سٹیج ہے اور یہ سب سے زبردست ہوتا ہے، اور یہ فوج کے اندر جو بڑے افسران ہوتے ہیں میرے خیال میں ان کا ہی ہوتا ہے، تو ان کا وہ ابھی شروع ہے۔ اور یہاں پہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ثبوتوں اور شواہد کی روشنی میں ذمہ داروں کو جواب دینا پڑتا ہے۔ جب خود احتسابی کا عمل جو ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے تو پھر شواہد کو سامنے رکھ کے جو ہے وہ پھر آگے سے اسے جواب لیا جاتا ہے۔ پاک فوج میں خود احتسابی کا عمل اس بات کی بڑی واضح دلیل ہے۔ امید کرتے ہیں یہ پوائنٹ بڑا اہم ہے، یہ جو پیرا ہے نا اس کو آپ نوٹ کر لیجئے گا، یہ بڑا اہم ہے، اور یہ اشارہ مجھے جہاں تک لگ رہا ہے نا جوڈیشری کی طرف بڑا واضح اشارہ ہے، جس کے اندر کہا گیا کہ امید کرتے ہیں کہ ایسی خود احتسابی سے دیگر جو ادارے ہیں یا باقی جو ادارے ہیں ان کو بھی ترغیب ملے گی۔ اگر کوئی ذاتی یا سیاسی مقاصد کے لیے کوئی اپنے منصب کا استعمال کرتا ہے تو اسے جواب دہ کرے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کسی ادارے کے اندر بیٹھا ہوا ہے، کوئی منصب اس کے پاس ہے، پھر وہ اپنے منصب کو استعمال کرتے ہوئے ذاتی کہیں سے فائدہ لے رہا ہے اللیگل طور پر، یا پھر اپنے جو اس کے اختیارات ہیں اس کا ناجائز استعمال کر رہا ہے، یا پھر کوئی سیاسی ایجنڈا ہے نا اس کو پروان چڑھا رہا ہے، تو اس کو جواب دے ہر ادارہ خود کرے۔ یہاں پہ آپ دیکھ لیں نا جو سپریم کورٹ کے اندر چیزیں چل رہی ہیں ڈیوائیڈ کی ہوئی ہے، ہائی کورٹ جو ہے وہ ڈیوائیڈ کی ہوئی ہیں، یہاں تک ایک واضح طور پر پیغام جو ہے وہ نظر آ رہا ہے جو چل رہا ہے، میرا جج اور آپ کا جج۔ مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی پارٹی کہہ رہی ہے یہ میرا جج ہے، دوسری پارٹی کہہ رہی ہے یہ ہمارا جج ہے، یہ ہمارے حق کے اندر جو وہ فیصلے کرے گا۔ تو جب یہ ڈویژن پایا جائے گا، اور بعض میں ایسے فیصلے بھی آتے ہیں کہ جو قانونی ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں، بلکہ سپریم کورٹ کے اپنے ججز بھی کہتے ہیں۔ یہ ریسنٹلی جو طریقہ صاحب کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ آیا تھا، اس کے اندر سپریم کورٹ کے اپنے 2 ججز نے جو نوٹ لکھا ہے نا اس نوٹ کے اندر بڑا واضح پیغام ہے کہ یہ سپریم کورٹ نے جو معاملہ اٹھایا ہے، یہ جو فیصلہ کیا مخصوص نشستوں کا، یہ آؤٹ آف دی آئین ہے، یہ آئین کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں، یہ یوں لگ رہا ہے کہ آئین کو ری رائٹ کیا گیا۔ جب ایسی فیصلے آئیں گے جس کو دیکھتے ہوئے یہ لگے گا کہ یہ ایک سیاسی پارٹی کو تقویت دی گئی، اس کو دوبارہ سے اٹھنے کے اندر اس کی بیساکھیوں کا کام جو ہے وہ کیا گیا، تو ایسی چیزوں کے بعد پھر ظاہرہ پولیٹیکل جو ہے وہ چیزوں کے اندر نظر آئیں گے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرے خیال میں یہ ڈی جے ایس پی آر نے ایک واضح پیغام دیا ہے کہ اداروں کو سیاست سے ذاتی مفاد کے جو فیصلے کیے جاتے ہیں، ذاتی مفاد کہیں سے اگر حاصل کیا جاتا ہے تو ان کو کنٹرول کیا جائے، ان لوگوں کا احتساب کیا جائے، جیسے پاک فوج جو وہ کر رہی ہے۔ اب چونکہ پاک فوج کے اوپر انگلیاں بڑی اٹھی ہیں، وہ 6 ججز نے لکھا تھا نا کہ اسٹیبلشمنٹ انٹرفیئر کر رہی ہے ہمارے معاملے کے اندر، تو یہاں سے میرے خیال میں نپا تولا سا ایک بیان جا رہا ہے۔ یہ میں اپنے نالج کے والے سے کہہ رہا ہوں، یہ لازمی نہیں ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ منوان بالکل آپ اس سے ایگری کریں، بٹ یہ کہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ 9 مئی کا معاملہ تھا، پھر کورٹ کے اندر گیا، کورٹ نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی، اور پھر 6 ججز نے جو وہ بار بار خط لکھنا شروع کر دی، اسٹیبلشمنٹ انٹرفیئر کر رہی ہے، 9 مئی کے حوالے سے فیصلے جو وہ دیے جائیں، تحریک انصاف کے خلاف دیے جائیں، عمران خان کے خلاف دیے جائیں۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کو تو پھر کوشش کی گئی نا کہ اس کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے، وہ ہمارے فیصلوں کے اندر جو ہے وہ انٹرفیئر نہ کرے۔ اور اب یہ جو پیغام آیا نا یہ بڑا واضح ہے کہ پاک فوج خود احتسابی کا عمل کرتی ہے، وہ تو کوئی بھی اگر سیاسی فائدہ اٹھا رہا ہے یا پر کہیں پر کسی کو سیاسی فائدہ دے رہا ہے تو اس کو تو خود احتسابی کے عمل سے گزرنا پڑتا ہے۔ لیکن آگے چل کے یہی جو ہے وہ ڈی جے ایس پی آر صاحب کہتے ہیں کہ فوجی قانون کے مطابق کوئی بھی شخص، یہاں پہ فوجی قانون سے مراد ہے جو آرمی ایکٹ ہے اس کے بارے سے بات کی جا رہی ہے کہ فوجی قانون کے مطابق کوئی بھی شخص یا فرد جو آرمی ایکٹ کے تابع ہو، اس کو کوئی شخص، یہاں پہ آپ اس کو بڑا واضح لے لیں گے اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ عمران خان کا جو ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل کیوں ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی شخص جو ہے جس کے اوپر ملٹری جو ہے وہ جو ایکٹ جو ہے وہ لاگو ہو سکتا ہے، اس کے تابع ہے، اس کے انڈر جو ہے، تو پھر اگر اس کو کوئی بھی شخص، چاہے کوئی سیاسی پارٹی ہے، کوئی شخص ہے، کوئی بڑی حیثیت والا شخص ہے، تو وہ اس کو اگر استعمال کرے گا تو اس کے اگر ثبوت اور شواہد ہوئے تو قانون اپنا راستہ بنائے گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فیض حمید صاحب ایک اہم عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، اور پھر اگر وہ آرمی ایکٹ کے تابع تھے ظاہر ہے، اور پھر بھی اگر عمران خان نے ان کو استعمال کیا، عمران خان کا وہ کام کرتے رہے، عمران خان کے لیے جو وہ پولیٹیکل جو وہ سہولیات پیدا کرتے رہے، عمران خان کا کوئی ایجنڈا تو اس کو اگر پروان چڑھاتے رہے، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، تو پھر جو ہے قانون یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنا راستہ بنائے گا۔ تو یہاں پہ یعنی کہ کوئی بھی شخص ہے، کوئی بھی ایک بڑے عہدے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے جو آرمی ایکٹ جس کے اوپر لاگو ہوتا ہے، اس شخص سے کوئی اگر سیاسی پارٹی فائدہ لیتی ہے نا،
या कोई अपना एजेंडा उसके जरिए से परमान चढ़ाता है तो ये आर्मी एक्ट जो है वो लागू हो जाएगा। और फिर आगे चल के DGISPR से बानी तरीके इंसाफ इमरान के हवाले से सवाल किया गया कि उनकी आर्मी एक्ट के तहत जो वो कार्रवाई की जाएगी नहीं की जाएगी, क्या जो है वो इसके ऊपर पाक फौज सोच रही है। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा जी फैज हमीद के केस के अंदर जो भी शख्स, कोई भी शख्स अगर इसके अंदर मुलव्वस पाया गया, इसे शवाहिद मौजूद हुए, तो ये होगा कि कोई शख्स जिस ओहदे के ऊपर बैठा हुआ है, कोई उसके पास ओहदा रहा हो, कुछ भी उसकी हैसियत हो, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो इमरान के हवाले से जब ये सवाल किया गया तो एक चीज बड़ी वाज़ेह खुल के सामने आ गई है कि अगर वो फैज हमीद केस के अंदर कहीं पर भी वो फैज हमीद के साथ अटैच पाए गए, कुछ ऐसे सबूत उनके हवाले से हुए, तो उनको भी मुआफ नहीं किया जाएगा। इमरान साहब को उठाया जाएगा, मिलिट्री कोर्ट के अंदर उनका ट्रायल होगा और फिर ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट का आप समझ सकते हैं कैसे होता है, कितना जो है वो फेयर होता है और कितना जो है वो आप उसको कह सकते हैं कि एक फास्ट जो है वो ट्रायल होता है। और फिर उसके बाद इमरान खान साहब को अगर वहां पे सजा हो जाती है तो उनके पास अपील का भी हक होगा, उनको अपना वकील करने का भी हक होगा। लेकिन मामला ये है कि ये मामला जो है वो अब मिलिट्री कोर्ट्स की जानब जाता हुआ जो वो नजर आ रहा है। इसके अलावा DGISPR ने वो दीगर जो दहशतगर्दी है, खवारिज जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर रहे हैं या फिर कोई भी दुश्मन है जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा है, तो उसके बारे से वो ये अदा किया गया कि हमने इनको छोड़ना नहीं है, आखिरी दहशतगर्द तक जो है वो हमने इन लोगों को खत्म करना है। और बलोचिस्तान के हवाले से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ जो है वो अपनाया गया। बलूचिस्तान हमारा है, वो हमारी शान भी है, हमारी आन भी है और बलूचिस्तान की तरक्की के अंदर पाक फौज अपना किरदार अदा करती रहेगी। लेकिन जो खवारिज वहां पे बैठे हुए हैं, जो एंटी पाकिस्तान बयानियां बना रहे, पाकिस्तान की रियासत को नुकसान पहुंचा रहे, तो उनको आईनी हाथों से उनसे निपटा जाएगा। उनके आखिरी दहशतगर्द को खत्म करने तक पाक फौज जो है वो आराम से नहीं बैठेगी।